अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जमशेद ज़हूर और आप देख रहे हैं चनाब HD न्यूज़। खबर शामिल करते हैं। PTI मुनहरिफ अरकान की सिंध असम्बली में आमद पर हंगामा आराई। पीपल्स पार्टी अरकान का डेस्क बजाकर करीम बख्श गबोल शहरियार शर का इस्तकबाल। तहरीक इंसाफ अरकान की स्पीकर डाइस के सामने हाथापाई। खुरम शेर जमान करीम बख्श गबोल को गाड़ी में बिठाकर साथ ले गए। शहरियार शर असलम अबड़ू PTI उम्मीदवारों को वोट न देने के मौक़िफ़ पर कायम। हलीम आदिल शेख कहते हैं पीपल्स पार्टी ने तहरीक इंसाफ के अरकान को अगवा किया। बोले तशद्दुद का रास्ता ना छोड़ा गया तो पर्चियाँ कटवाएंगे। सिंध असम्बली में पीपल्स पार्टी के घटिया लोग बैठे हैं। अपोजिशन लीडर बोले बिलावल बेनज़ीर का बेटा है ना ही भुट्टो। और नुसरत सहर अब्बासी की ऐवान में झगड़े की मजम्मत। पीपल्स पार्टी ने तहरीक इंसाफ अरकान के अगवा का इल्ज़ाम मुस्तरद कर दिया। नासिर हुसैन शाह कहते हैं PTI मुनहरिफ अरकान एक साथ गाड़ी में आए थे। उन्होंने अपनी मर्जी से पार्टी को वोट न देने का फैसला किया। शहला रजा कहती हैं करीम बख्श गबोल को तहरीक इंसाफ से खतरा है। ये तशद्दुद MQM के ज़माने में देखा था। और सेनेट की 37 नशिस्तों के लिए पोलिंग कल होगी। हफीज़ शेख और यूसुफ रजा गिलानी में बड़ा मुकाबला। सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में भी इलेक्शन होगा। पंजाब में तमाम सेनेटर्स मुंतखब, इंतखाबी मुहिम का वक्त ख़त्म। शहबाज शरीफ और ख्वाजा आसिफ को इस्लामाबाद जाने की इजाज़त। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं इस्लामाबाद का मोरका हफीज़ शेख ही जीतेंगे। हमारे अरकान से राब्ते किए जा रहे हैं। शफाफ इंतखाबात के लिए ओपन वोटिंग का हामी था। वज़ीर आज़म की वज़ीर आला पंजाब और हफीज़ शेख से भी मुलाकात। इमरान खान की इत्तेहादी जमात से वोट की दरख्वास्त। नून लीग यूसुफ रजा गिलानी की जीत के लिए पुरउम्मीद। हमजा शहबाज बोले सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस हुकूमती बौखलाहट थी। तहरीक इंसाफ के अरकान ने टिकट्स पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। शाहिद खाकान अब्बासी बोले सुप्रीम कोर्ट ने भी खुफिया राय शुमारी को बरकरार रखा। सुप्रीम कोर्ट ने वाज़े कर दिया हुकूमती आर्डिनेंस कबूल नहीं। फवाद चौधरी कहते हैं इस्लाहात को आइंदा इलेक्शन तक मौखर करना हैरान कुन है। हमारे लिए दोनों इदारे मोहतरम हैं। इलेक्शन कमीशन ने टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करने की अहमियत को तस्लीम किया। फिरदौस आशिक अवान कहती हैं अपोजिशन को फैसला पड़े बगैर ही डुगडुगी बजाने का शौक़ है। कहती हैं बच्चा पार्टी के पास सेनेट इलेक्शन के बाद कुछ नहीं बचेगा। मरियम औरंगजेब कहती हैं इलेक्शन कमीशन ने आईनी फैसला किया। आटा, चीनी, बिजली, गैस चोरों को अब आराम आ जाना चाहिए। इमरान खान के घर जाने का वक्त आ गया है। सेनेट के उम्मीदवार सैफुल्लाह अबड़ू के लिए रिलीफ। सादिक संजरानी की सरदार यार मोहम्मद रंद से मुलाकात। सेनेट इंतखाबात पर तबादले ख्याल। फाइज ईसा कहते हैं बेनामी जायदाद और मनी लॉन्ड्रिंग का इल्ज़ाम लगाया गया। लंदन की जायदादें मेरे जज बनने से पहले की हैं। बोले जायदादें खरीदते वक्त बच्चे बालिग थे। जस्टिस फाइज ईसा कहते हैं शोहरत कब्र तक साथ चलेगी। जस्टिस उमर अता बंदियाल कहते हैं लोग आपके खिलाफ हैं तो आपके हामी भी हैं। अदालत कवरेज पर मुत्तफिक हुई तो रियासती मशीनरी इस्तेमाल होगी। और सुप्रीम कोर्ट का फुटबॉल ग्राउंड पर वकला के गैर कानूनी चैम्बर्स मस्मार करने का हुक्म। वकला की दरख्वास्त खारिज। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला बरकरार। किस बुनियाद पर गैर कानूनी चैम्बर्स को बरकरार रहने दें। चीफ जस्टिस कहते हैं जिसने प्रैक्टिस करनी है अपना दफ्तर कहीं और बना ले। हाई कोर्ट हमला केस जवाब जमा कराने वाले वकला के लाइसेंस मुअत्तल। NA 45 करम ज़मनी इंतखाबात में मुबैना धांधली का केस। ज़मनी इंतखाबात में बड़े पैमाने पर धांधली की गई। 2 करोड़ रुपए की तरक्याती फंड्स भी जारी किए गए। आपको मालूम नहीं कि किन तारीखों में फंड्स दिए गए। पोस्टल बैलेट के जरिए कितने वोट कास्ट हुए वो भी मालूम नहीं। और ख्वाजा आसिफ के जुडिशनल रिमांड में 12 मार्च तक तोसी। ख्वाजा आसिफ 1991 में सेनेटर बने। असासे 51 लाख थे। रेफरेंस जल्द दायर कर देंगे नैब प्रोसिक्यूटर। भारतीय एयरलाइन के तैयारे की कराची में हंगामी लैंडिंग। मुसाफिर की तबीयत खराब होने के बायस तैयारा कराची में उतार लिया गया। तिब्बी इमदाद दिए जाने तक मुसाफिर जहाज में ही इंतकाल कर चुका था। ज़रूरी इक़दामात के बाद फ़्लाइट कराची से रवाना। और कराची नौजवान की फायरिंग से लड़की जख्मी। लड़के ने खुद को गोली मारकर जिंदगी का खात्मा कर लिया। इब्तदाई तहकीकात में वाक़या पसंद नापसंद का लगता है। पुलिस। पाकिस्तान में कोरोना से मजीद 42 अमवात। 24 घंटे में 1163 अफराद में कोरोना की तशखीस। एक्टिव केसेस की तादाद 22,184 हो गई। 50% मुलाजमीन के घर से काम करने की शर्त ख़त्म और 50% तमाशाइयों को स्टेडियम में मैच देखने की इजाज़त।
کورونا کے رواں سال میں مکمل خاتمے کا امکان نہیں، WHO۔ گزشتہ ہفتے کا کورونا کیسز میں اضافہ دیکھا گیا، عالمی ادارہ صحت۔ برطانیہ میں کورونا ویکسین کے مثبت نتائج، ویکسین کا استعمال بیماری کے خطرے کو 80% تک کم کر سکتا ہے۔ میکسیکو سٹی میں سنیما اور جم دوبارہ کھل گئے۔ سعودی صحافی جمال خشوگی کے قتل کا معاملہ، امریکہ نے سعودی ولی عہد پر پابندیاں لگانے کا عندیہ دے دیا۔ ولی عہد پر پابندیاں لگانے کے اختیارات حاصل ہیں، ترجمان وائٹ ہاؤس۔ امریکہ کا یمن میں حوثیوں کے لیے اضافی اقدامات اٹھانے پر غور۔ پاکستان کی حوثی باغیوں کے حملوں کی مذمت، حملے سعودی عرب کی علاقائی سلامتی کونسل کی خلاف ورزی ہیں۔ سعودی عرب کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں دفتر خارجہ۔ یمن مسئلے کا پرامن طریقے سے سیاسی حل نکالنے پر زور۔ شہری فوجی بغاوت کے خلاف سڑکوں پر آ گئے، پولیس کے مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے دستی بم فائر۔ امریکہ کی میانمار کی فوجی حکومت کو مزید پابندیوں کی وارننگ، سلامتی کونسل اجلاس میں سخت فیصلوں کی سفارش۔ پلاٹ خریدنا ہو یا فروخت کرنا ہو، الباری انٹرپرائزز کے تجربہ کار سٹاف سے رابطہ کریں۔ گلشن معمار، گارڈن سٹی اور ڈائمنڈ سٹی، تیسر ٹاؤن اسکیم 45 فیز 1-2 میں کمرشل اور رہائشی پلاٹس کے خرید و فروخت کا بااعتماد نام الباری انٹرپرائزز، یا پھر ہمارے آفس تشریف لے کے آئیں۔ ہیڈ آفس شاپ نمبر 1 SB20 سیکٹر R2 گلشن معمار کراچی۔ موبائل نمبر 0337210066 0313288077 033302198111۔ الزید ہاؤسنگ سروسز اسٹیٹ اینڈ بلڈرز کراچی کے مختلف سوسائٹی میں خدمات سر انجام دے رہا ہے۔ گلشن معمار، گارڈن سٹی، تیسر ٹاؤن اسکیم 45، بحریہ ٹاؤن، PTV سوسائٹی، مشرقی سوسائٹی، اسکیم 33 اور DH سٹی کا بااعتماد نام، یا پھر ہمارے سائٹ آفس میں تشریف لے کے آئیں۔ تیسر ٹاؤن اسکیم 45 سیکٹر 77 فیز 1، ہیڈ آفس گلشن معمار، سیکٹر R2 نیو ڈریم ورلڈ ریسٹورینٹ کراچی۔ مزید معلومات کے لیے ہمیں اس نمبر پر کال کیجیے 0346284537 033429295554۔ اپنا گھر تعمیر کرنا ہوا بہت ہی آسان، ویلیو اسٹیٹ اینڈ کنسٹرکشن ورک، گلشن معمار، بحریہ ٹاؤن، ڈائمنڈ سٹی، مشرقی گارڈن سٹی، تیسر ٹاؤن اور دیگر سوسائٹیز میں زمین کی خرید و فروخت سے مکان کی تعمیر تک آپ کے ساتھ۔ زمین کی خریداری سے مکان کی تعمیر تک، گزشتہ 20 سال سے ویلیو اسٹیٹ اینڈ کنسٹرکشنز آپ کی خدمت کے لیے مامور ہے۔ اگر آپ جائیداد خریدنا چاہتے ہوں یا فروخت کرنا ہو، ہمارا تجربہ کار اسٹاف کامیاب ڈیل کے لیے ہمیشہ کوشاں رہتا ہے۔ فوری رابطہ کرنے کے لیے ہمیں اس نمبر پر کال کیجیے 0300271285 0321378746۔ IB ایسوسیٹس، سرجانی ٹاؤن، مہران ٹاؤن، نارتھ کراچی، اسکیم 33، شاہ لطیف ٹاؤن، گلشن معمار، تیسر ٹاؤن کے رہائشی انڈسٹریل کمرشل پلاٹ مکان کی خرید و فروخت کے لیے ہم سے رابطہ کریں۔ IB ایسوسیٹس، عمران برکت۔ فون نمبر 02136352727، موبائل نمبر 030027270777 031227270777 033227270777۔ میزا 9 فلور LS1 سیکٹر W3 نیئر آمنہ مسجد، گلشن معمار کراچی۔ العظیم ویلفیئر میڈیکل سینٹر، گلشن معمار میں خدمت خلق کے جذبہ میں پیش ڈاؤ یونیورسٹی کے پروفیسر اور موم جی ہسپتال کے معروف جنرل فزیشین اور کنسلٹنٹ ڈائبیٹالوجسٹ ڈاکٹر سید تحسین اختر صرف 500 روپے میں مریضوں کا چیک اپ کر رہے ہیں۔ نیز ادویات رعایتی قیمت پر دستیاب ہیں۔ مختلف ٹیسٹ مثلا شوگر ٹیسٹ 50 روپے، یورک ایسڈ ٹیسٹ صرف 150 روپے، کولیسٹرول ٹیسٹ صرف 150 روپے اور ECG صرف 100 روپے میں کی جا رہی ہے۔ رابطہ کے لیے یہ پتہ نوٹ فرما لیں: A65 سیکٹر Z2 گلشن معمار کراچی، نیئر گیٹ نمبر 2۔
آل پاکستان ڈیسی قوم اتحاد کا سالانہ اجلاس شاہ جمال ضلع مظفر گڑھ میں منعقد ہوا، جس کی صدارت صدر آل پاکستان ڈیسی قوم اتحاد ملک طیب ڈیسی نے کی۔ اجلاس میں آل پاکستان نے ڈیسی برادری نے بھرپور شرکت کی۔ اس موقع پر جنرل سیکرٹری ملک فوجی واحد بخش ڈیسی نے کہا کہ ڈیسی برادری ایک بڑی قوم ہے اور ایک دوسرے سے پیار کرنے والے لوگ ہیں، جس میں ضلع لودھرا سے ملک راشد ڈیسی، میاں والی سے ملک اعظم ڈیسی، اس کے علاوہ پاکستان کے تمام ضلعوں سے ڈیسی برادری نے شرکت کی۔ اور چناب کرکٹ اکیڈمی کے کپتان جناب اکرم ہنجرا اور محمد اشتیاق نے آئی بی ایسوسی ایٹس کے آنر برکت علی سے ان کے آفس میں ملاقات کی اور انہیں اکیڈمی کی جانب سے اعزازی شیلڈ پیش کی۔ یاد رہے، آئی بی ایسوسی ایٹس کے آنر برکت علی نے سی پی ایل آڈیشن 4 میں بھرپور سپورٹ کرنے کی یقین دہانی کروائی۔ اب تک کے لیے بس اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے چناب ایچ ڈی نیوز۔